सबसे पहले आपको बताते हैं महकमा रेलवे की प्राइवेटाइजेशन का अमल शुरू। पहले मरहले में फैसलाबाद के 54 मुलाजमीन नौकरियों से फारिग, सैकड़ों मुलाजमीन पर तलवार लटक गई। रेलवे लेबर यूनियन के ओहदेदारान तशवीश का शिकार। नौकरियों पर वापसी न होने की सूरत में रेलवे को बंद करके हड़ताल करने का फैसला किया गया है। आपको बता रहे हैं महकमा रेलवे की प्राइवेटाइजेशन का अमल शुरू। पहले मरहले में फैसलाबाद के 54 मुलाजमीन नौकरियों से फारिग, सैकड़ों मुलाजमीन पर तलवार लटक गई। रेलवे लेबर यूनियन के ओहदेदारान तशवीश का शिकार हैं। नौकरियों पर वापसी न होने की सूरत में रेलवे को बंद करके हड़ताल करने का फैसला कर लिया गया। मजीद जानते हैं ओवैस अली से। जी ओवैस, आगाह कीजिएगा। आज जी बिल्कुल, रेलवे की प्राइवेटाइजेशन का जो अमल है वो जारी है। इस हवाले से पहले मरले में फैसलाबाद रेलवे स्टेशन पर 54 मुलाजमीन को जो है वो नौकरी से निकाल दिया गया है, जिस पर रेलवे लेबर यूनियन का सख्त रद्द-ए-अमल सामने आया है और तशवीश का इजहार किया गया है कि रेलवे की जानिब से जो मुलाजमीन हैं उनको बेरोजगार किया जा रहा है। हमारे साथ जो है वो लेबर यूनियन के नुमाइंदगान मौजूद हैं फैसलाबाद में, उनसे जानते हैं कि इस हवाले से उनका क्या कहना है। अच्छा, हमें बताइएगा कि रेलवे के मुलाजमीन को जो है वो नौकरी से फारिग किया जा रहा है, क्या जो है वो रेलवे लेबर यूनियन इस पर रद्द अमल इख्तियार करेगी और क्या करेगी इस सिलसिले में? ये एक बहुत ही कभी अमल है। पाकिस्तान रेलवे लेबर यूनियन इसकी पूरी तरह कंडेम करती है इसको, और रेलवे की इंतज़ामिया से ये रिक्वेस्ट भी करती है कि उन मुलाजमीन को जो निकाले जा रहे हैं और जो आइंदा के उनके प्रोसेस में है उनको दोबारा उस प्रोसेस को ख़त्म किया जाए, और जो बेरोज़गारी जो ऑलरेडी बढ़ चुकी है इस मुल्क के अंदर, वो उनको रोज़गार वापस करके उसके अंदर उनके घर के चूल्हों को बुझने से बुझाया जाए। अगर रेलवे इंतज़ामिया ऐसा नहीं करती है तो पाकिस्तान रेलवे लेबर यूनियन के प्लेटफार्म से, फैसलाबाद से और अपने कायदीन जो कि लाहौर में हैं उनकी ऑर्डर पर हम हड़ताल भी करेंगे, और जो भी कोई लाहा अमल नेक्स्ट अमल में आया वो हम करने के लिए गुरेज नहीं करेंगे। हाँ जी बिल्कुल, जैसा कि आपने सुना कि रेलवे लेबर यूनियन का यही कहना है कि रेलवे मुलाजमीन जिनको नौकरी से बर्खास्त किया जा रहा है उनको दोबारा से जो है वो नौकरियाँ फराहम की जाए, और मज़ीद अगर कोई इक़दाम किए गए तो जो है वो रेलवे के जो मुलाजमीन हैं वो फैसलाबाद ही नहीं बल्कि पंजाब भर में जो है वो रेलवे के खिलाफ एहतजाज करेंगे और रेलवे को जो है वो बंद करेंगे। शुक्रिया ओवैस तफसीलात से आगाह करने के लिए। आपको बताएं, सीवरेज मसाइल हल करने में वासा इंतजामिया मुतहर्रिक। फैसलाबाद चक 208 के मकीनों के लिए अच्छी खबर। 8 करोड़ 68 लाख रुपए की लागत से नाली सिस्टम खत्म करके सीवरेज सिस्टम लगाने का आगाज कर दिया गया। 8 किलोमीटर से जायद लंबी लाइन 10 माह में मुकम्मल करने का फैसला। वाइस चेयरमैन वासा ने साइट का दौरा भी किया। आपको बता रहे हैं, सीवरेज मसाइल हल करने में वासा इंतजामिया मुतहर्रिक। फैसलाबाद चक 208 के मकीनों के लिए अच्छी खबर। 8 करोड़ 68 लाख रुपए की लागत से नाली सिस्टम खत्म करके सीवरेज सिस्टम लगाने का आगाज कर दिया गया। 8 किलोमीटर से जायद लंबी नाली 10 माह में मुकम्मल करने का फैसला। वाइस चेयरमैन वासा ने साइट का भी दौरा किया। अपडेट कर रहे हैं आपको इस हवाले से। सीवरेज मसाइल हल करने में वासा इंतजामिया मुतहरिक है। फैसलाबाद चक 208 के मकीनों के लिए अच्छी खबर। 8 करोड़ 68 लाख रुपए की लागत से नाली सिस्टम खत्म करके सीवरेज सिस्टम लगाने का आगाज कर दिया। बात करते हैं रमजान मिर्जा से। जी रमजान। जी बिल्कुल, सीएम पैकेज के तहत वासा फैसलाबाद की जानिब से फैसलाबाद शहर भर में मुतअद्दिद जगहों पर जहां पर सीवरेज के मसाइल हैं उनको हल करने के लिए इक़दाम किए जा रहे हैं। आज भी एक नए मंसूबे 8 करोड़ 68 लाख रुपए की लागत से चक 208 कैनाल रोड पर जो है वो नए मंसूबे का आगाज किया गया है, जिसके तहत तकरीबन 7 से 8 किलोमीटर लंबी सीवरेज लाइन जो है डाली जाएगी। इस मंसूबे का आगाज वाइस चेयरमैन वासा शेख शाहिद जावेद की जानिब से किया गया। दौरे की वहां पर साइट का दौरा भी किया और इसके साथ साथ जो तरक्याती काम है उसका जायजा भी लिया गया। इस मौका पर डायरेक्ट डीएमडी वासा अदनान निसार भी इस मौका पर मौजूद थे। उनकी जानिब से ब्रीफ करते हुए ये बताया गया कि तवक्को है कि वासा इंतजामिया मुतहर्रिक हो गई है मसाइल हल करने के लिए। रमजान अपडेट कर रहे हैं, तो शुक्रिया आपका। चिन्योट में सीवरेज का बड़ा मंसूबा मुबैना करप्शन की नजर हो गया। सीवरेज का मंसूबा 2017 में 23 करोड़ रुपए की लागत से शुरू किया गया। पहाड़ी इलाके में काम न करने पर मकीनों ने ठेकेदार के खिलाफ एंटी करप्शन में दरख्वास्तें दी। मोहल्ला उस्मानाबाद, मस्कीनपुरा, फताबाद, मकसूदाबाद में सीवरेज मंसूबा मुकम्मल होने से अहले इलाका शदीद परेशान है। आपको अपडेट कर रहे हैं, चिन्योट में
सीवरेज का बड़ा मंसूबा मुबैना करप्शन की नजर हो गया। सीवरेज का मंसूबा 2017 में 23 करोड़ रुपए की लागत से शुरू किया गया है। पहाड़ी इलाके में काम न करने पर मकीनों ने ठेकेदार के खिलाफ एंटी करप्शन में दरख्वास्तें दे दी। मजीद जानते हैं अब्दुल कदीर से। जी अब्दुल कदीर, आगाह कीजिएगा। हाँ जी बिल्कुल, साल 2017 में शुरू होने वाला सीवरेज स्कीम का बड़ा मंसूबा मुबैना तौर पर करप्शन की नज़र हो चुका है। मोहल्ला उस्मानाबाद, मस्कीनपुरा, मकसूदाबाद समेत शहर के दीगर इलाकों में ये बड़ी जो है वो सीवरेज पाइपलाइन बिछाई जानी थी और महकमा पब्लिक हेल्थ इंजीनियरिंग की जानब से 23 करोड़ रुपए की लागत लगाई गई, लेकिन ये मंसूबा जो है वो फाइलों में दब चुका है और जो पाइपलाइन बिछाई गई थी वो मुख्तलिफ मकामात पर जो पाइप है वो ऐसे ही पड़े हैं और इंतजामिया की राह तकने लगे हैं। लेकिन सीवरेज का मसला आए रोज शहर में रोजाना की बुनियाद पर आ रहा है और डिप्टी कमिश्नर की जानब से रोजाना की बुनियाद पर मुख्तलिफ इलाकों का विजिट तो किया जाता है, लेकिन अमली तौर पर जो सीवरेज मसाइल है उनको हल नहीं किया जा रहा। हमारे साथ कुछ शहरी मौजूद है। भाईजान बताइएगा कि ये पाइप कितना अर्सा पहले यहाँ पर पड़े हैं और इन सीवरेज पाइपलाइन को क्यों नहीं जाओ इनको बिछाया जा रहा, क्या परेशानी? दफा दरखास्त भी दी है लेकिन कोई रद्द अमल नहीं हुआ। एम साहब ने दरखास्त दी है तो क्या मुतालबा करते हैं हुकूमत से, इंतजामिया से? इंतजामिया दे भी अमल नूं सही करने दा सही चले, उस तो बाद डीजल इत्थे पहुंचे या नंदा अमला जिहड़ा है वो गैर हाज़र रहिंदा हर टाइम। फसल साडे नूं हर टाइम नुकसान होंदे पे नो, उनकी वजह तो दरखास्त दी है। कोई बंदा आके दोबारा टीएम साहब भी नहीं आया कि आ गया चेक कर जाए या विजिट कर जाए या उस आगे भी फसल अदा को हरजाना दिता जाए, कोई किसी किस्म का नहीं है। बिल्कुल, यहाँ पर जो सीवरेज पाइपलाइन है वो आए रोज फट जाती है और जो पाइप है वो ऐसे ही पड़े हैं और उनको बिछाया नहीं जा रहा, जिसकी वजह से जो इलाका मकीन है उनको शदीद परेशानी होती है। शुक्रिया अब्दुल कदीर तफसीलात से आगाह करने के लिए। वासा फैसल आबाद के वाटर डिस्पोजेबल स्टेशन पर माहौलियाती आलूदगी फैलाने का इल्जाम, मसले के हल के लिए वासा के इकदाम जारी। दाऊद चौक डिस्पोजेबल को सरसब्ज बना दिया, बदबू के खात्मे के लिए फिल्टर्स भी नस्ब। वाइस चेयरमैन वासा ने डिस्पोजेबल स्टेशन का दौरा भी किया। बात करते हैं रमजान मिर्जा से। जी रमजान। जी बिल्कुल, दाऊद चौक डिस्पोजल से मुल्हिका आबादी और स्कूल को जो मसाइल का सामना करना पड़ रहा था कि डिस्पोजल के बायस बदबू या जो ताफुन है उसकी शिकायत जो थी वो बार बार आ रही थी और इस मामले के ऊपर जो वासा इंतज़ामिया है उनकी जानिब से ना सिर्फ कोशिश की गई बल्कि उसके अमली इक़दाम जो हैं वो इस वक्त दाऊद चौक डिस्पोजल में नज़र आ रहे हैं। और सूरत हाल का जायजा लेने के लिए वाइस चेयरमैन वासा ने एमडी वासा जब्बार अनवर के साथ यहां पे दौरा किया, जिस मौका पर डीएमडीज और डायरेक्टर्स भी हमरा हैं। इस हवाले से उनसे बात भी करते हैं। सर ये बताइएगा क्या क्या इकदाम जो हैं वो उठाए गए हैं ताकि यहां पर जो मसला था उसको आसान अंदाज में हल किया जा सके? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए, मसला कोई ऐसा नहीं था, लेकिन ये एक शोर मचाया गया। अब मैं चाहूँगा कि आप अपने कैमरे की आंख से पूरे पाकिस्तान को, बल्कि अब्रॉड भी जो कोई लोग इस मामले में आते हैं उनको भी ये जाए कि कैसा ये स्टेट ऑफ द आर्ट बनाया गया। ये डिस्पोजल यहाँ आप खड़े हैं, किसी किस्म की स्मेल, बल्कि मैं तो ये महसूस कर रहा हूँ जैसे पार्कों में अच्छी खुशबू आती है, ऐसे हमारे, मैं इनको खराज तहसीन पेश करता हूँ अपने वासा के यहाँ जो हमारे लड़के काम कर रहे हैं। उन्होंने इतने अच्छे यहाँ पौधे भी लगाए, ग्रीनरी आपने देखी है। तो मेरा नहीं ख्याल कि यहाँ कोई अब ऐसा इशू है। इस पर मैं एमडी साहब को और इनकी पूरी टीम को मुबारकबाद पेश करता हूँ और चाहता हूँ कि बाकी सारे डिस्पोजल्स को भी ऐसे ही अपग्रेड किया जाए और इंशाल्लाह हम करेंगे। जी बिल्कुल, अब जबकि हम यहाँ पर मौजूद हैं, इसमें कोई कहने में यार नहीं है कि इस वक्त यहाँ पर स्मेल जो है वो बिल्कुल भी नहीं है और सफाई सुथराई का भी यहाँ पे ख़ास ख्याल रखा गया है। हमारे साथ एमडी वासा भी मौजूद हैं। सर बताइएगा क्या क्या इकदाम जो हैं वो उठाए गए हैं इस मसले के हल के लिए? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। एक तो जो जितनी भी हमारी मशीनरी है इंक्लूडिंग जनरेटर, उन सब को साउंड प्रूफ किया गया है ताकि क्लासेस में बच्चे जो हैं वो डिस्टर्ब ना हों। सिमिलरली जितने भी हमारे वेट वेल्स है या स्क्रीनिंग चैम्बर है उनको प्रॉपरली कवर किया गया है, वेंट शाफ्ट्स लगाई गई हैं और ताकि उसकी जो स्मेल है वेस्ट वाटर की वो भी ना आए। आपने विटनेस किया है खुद कि यहाँ पे ऐसी कोई चीज़ अब नहीं है। तीसरा, प्लांटेशन हमने बड़ी रिच प्लांटेशन करवाई है जिसमें मॉस्किटो और पेरिलन प्लांट्स भी हैं और खुशबूदार पौधे भी हैं जो एनवायरनमेंट को जो है ना वो साफ़ सुथरा रखेंगे। तो ऐसा जितने भी एनवायरनमेंट के इश्यूज़ थे वो सारे अल्हम्दुलिल्लाह हमने ओवरकम कर लिए और देखने में भी आप देखेंगे कि अदरवाइज इसका व्यू जो है वो भी बड़ा अपीलिंग है, अट्रैक्टिव है। तो अब सूरत हाल यहाँ पर खासी बेहतर। रमजान अपडेट कर रहे थे, शुक्रिया आपका। और अब आपको बताते हैं तालीमी इदारों में छुट्टियां होंगी या नहीं होंगी। बैनुल सूबाई वज़राए तालीम की अहम कॉन्फ्रेंस कुछ देर बाद। कॉन्फ्रेंस में मौसम सरमा की छुट्टियों पर गौर होगा। मौसम सरमा की छुट्टियां जनवरी में मुंतकिल करने की तजवीज़ ज़ेर गौर है। तालिब इल्मों की वैक्सीनेशन बारे भी गौर होगा। आपको अपडेट करें इस हवाले से।
تعلیمی اداروں میں چھٹیاں ہوں گی یا نہیں ہوں گی؟ بین الصوبائی وزیر تعلیم کی اہم کانفرنس کچھ دیر بعد ہوگی۔ کانفرنس کی صدارت وزیر تعلیم شفقت محمود کریں گے۔ کانفرنس میں موسم سرما کی چھٹیوں پر غور ہوگا۔ فیصل آباد الائڈ اسپتال انتظامیہ کا ایمرجنسی وارڈ میں مریضوں کو باہر کے ادویات تجویز کرنے اور دینے والے عملے کے خلاف محکمانہ کارروائی کرنے کا فیصلہ کر لیا گیا۔ مزید جانتے ہیں عزادار حسین سے۔ جی عزادار حسین، بتائیے گا۔ میں ادویات کی 100% فراہمی کے حوالے سے ہدایت نامہ جاری کر دیا گیا ہے، اور اس سلسلے میں کیا ہدایت نامہ جاری کیا گیا؟ ہمارے ساتھ ایم ایس الائڈ اسپتال ڈاکٹر ارشد علی چیمہ صاحب موجود ہیں، ان سے جانتے ہیں کہ کیا کہیں گے۔ جی سر، کیا کہیں گے، کیا اقدامات کیے جا رہے ہیں؟ جی، ہم نے میڈیکل ایمرجنسی، آئی سی یو، کووڈ کے پیشنٹ، ڈینگی کے پیشنٹس اور تمام ایمرجنسیز میں لیبر روم اور پیڈز ایمرجنسی میں تمام 100% میڈیسنز اویلیبل کروا دی گئی ہیں، اور اس طرح کے نوٹس بورڈ لگا دیے گئے ہیں کہ کوئی شخص جو ہے نا، سب لوگوں کو منع کر دیا گیا ہے کہ کوئی بھی باہر کی دوائی پرسکرائب نہ کرے۔ میں خود سے اس چیز کو مانیٹر کر رہا ہوں اور میں ڈیلی وزٹ کرتا ہوں میڈیکل ایمرجنسی کا، اور اسی طرح سے آج میں پیڈز ایمرجنسی میں کیا ہوا تھا، ساری کی ساری 100% انشور کر رہا ہوں کہ دوائیاں جو ہے نا اندر سے ملیں، اور پیشنٹس کو کافی حد تک 100% دوائیاں جو ہے نا اندر سے مل رہی ہیں، اور ہم نے اس کے نوٹس بورڈ بھی جو ہے نا لگا دیے گئے ہیں تاکہ مریض جو ہے نا گمراہ ہو کے کوئی باہر سے دوائی نہ لے کے آئے۔ اس کے لیے ہم نے باہر کے جو میڈیکل اسٹوروں کو جا رہے تھے گیٹ، وہ بھی بند کروا دیے گئے ہیں تاکہ یہ کوئی اس طرح کی انفلٹریشن نہ ہو، کوئی پلفریشن نہ ہو میڈیسن کی۔ یہ بتائیں گا کہ اس کے باوجود آپ کے حکم شکریہ عزادار، تفصیلات سے آگاہ کرنے کے لیے۔ سٹی 41 کی کاوشیں اور اسسٹنٹ کمشنر 18 ہزاری کی مداخلت رنگ لے آئی۔ ٹی ایچ کیو ہسپتال میں صفائی ستھرائی کی صورتحال بہتر بنانے کے لیے نجی کمپنی سے معاہدہ طے پا گیا۔ بات کرتے ہیں ابو تراب ترابی سے، بتائیے گا ابو تراب۔ جی بالکل، دیکھیں تحصیل کے سب سے بڑے سرکاری ہسپتال میں اب صفائی ستھرائی کی صورتحال بہتر ہونے کے امکانات روشن ہو چکے ہیں۔ اسسٹنٹ کمشنر اور سٹی 41 کی بار بار کاوشوں کے بعد جو ہے وہ محکمہ پرائمری اینڈ سیکنڈری کی جانب سے نجی صفائی کمپنی کے ساتھ صفائی ستھرائی ملازمین کے حوالے سے ٹھیکہ جو ہے وہ مکمل کر لیا گیا۔ اسسٹنٹ کمشنر سجاد محمود بابر صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں، ان سے بات کر لیتے ہیں۔ سر بتائیے گا، صفائی ستھرائی کی صورتحال پہلے بہت ناقص ہوتی تھی، اب کیا؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ جیسا کہ آپ اپنے انٹرو میں بتا چکے ہیں کہ ادھر ملازمین کی ایچ آر کی بہت شدید کمی تھی، وہ بار بار میرے ڈی صاحب سے ریکویسٹ کرنے کے، سی او صاحب کو ریکویسٹ کرنے کے اب کنٹیکٹ ہو گیا ہے۔ آپ کے سامنے صفائی کی صورتحال الحمدللہ اب میں 100% مطمئن ہوں۔ جو مزید بہتری ہے وہ مزید آئے گی۔ اب کسی قسم کی پولیو کی ویل چیئرز کے حوالے سے بھی شکایات؟ ویل چیئر آئی پڑی ہیں، کل انشاءاللہ 11 بجے ان کے ہینڈ اوور کر دی جائیں گے۔ مخیر حضرات سے میں نے ریکویسٹ کی تھی 4 ویل چیئر کل انشاءاللہ 11 بجے ٹی ایچ کیو کے حوالے کر دی جائیں گی۔ بالکل، اسسٹنٹ کمشنر کا یہی کمپنی کے ساتھ معاہدہ طے پا گیا ہے۔ ابو تراب ترابی اپڈیٹ کر رہے تھے، شکریہ آپ کا۔ تانیہ والا چک 395 میں 10 سالہ بلال کو کتے نے کاٹ لیا۔ بلال گلی سے گزر رہا تھا کہ کتے نے گھیر لیا۔ پاگل کتے کے کاٹنے سے بچہ زخمی ہو گیا، ٹی ایچ کیو اسپتال منتقل کر دیا، جبکہ بچے کے والد اور اہل علاقہ نے کتے کو مار دیا۔ آپ کو بتا رہے ہیں تانیہ والا چک 395 میں 10 سالہ بلال کو کتے نے کاٹ لیا ہے۔ بلال گلی سے گزر رہا تھا کہ کتے نے گھیر لیا۔ پاگل کتے کے کاٹنے سے بچہ زخمی ہو گیا، ٹی ایچ کیو اسپتال منتقل کر دیا، جبکہ بچے کے والد اور اہل علاقہ نے کتے کو مار دیا ہے۔ آپ کو بتاتے ہیں کمالیہ کے گورنمنٹ پی ایس ٹی پوسٹ گریجویٹ کالج میں منشیات کی روک تھام کے حوالے سے سیمینار کا انعقاد کیا گیا۔ مزید جانتے ہیں رضوان خان سے۔ جی رضوان، آگاہ کیجیے گا۔ گورنمنٹ پی ایس ٹی پوسٹ گریجویٹ کالج میں منشیات کی روک تھام کے حوالے سے ایک سیمینار کا انعقاد کیا گیا ہے، جس میں خصوصی طور پر چیئرمین نارکوٹکس کنٹرول پنجاب چودھری رمضان پرویز نے شرکت کی ہے۔ پرنسپل پروفیسر رانا ذوالفقار علی خان سمیت دیگر اہم شخصیات موجود تھیں۔ جو سب بتائیے گا، منشیات کی روک تھام کے لیے کس حد تک والدین کا کردار ہوتا ہے، اساتذہ کا کردار ہوتا ہے، کیا کہیں گے آپ؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ سب سے پہلے تو میں پرنسپل صاحب کا، رانا صاحب کا بڑا مشکور ہوں کہ انہوں نے ہمیں یہاں پہ دعوت دی اور ہمارا یہاں پہ پروگرام رکھا۔ تو جو ہمارا ڈپارٹمنٹ ہے، ہمارا جو مین فوکس ہوتا ہے بچوں کو موٹیویٹ کرنا، ڈرگ کے اثرات بتانا کہ اس سے آپ کی فیملی پہ کیا اثر پڑتا ہے، سوسائٹی پہ کیا اس کا اثر پڑتا ہے، یا جس طرح سے پھر بہن بھائیوں کے رشتے نہیں ہوتے، ہم ان کو ان کے جو بھی معاشرے پہ افیکٹ پڑتا ہے وہ بتاتے ہیں۔
تو موٹیویٹ کرتے ہیں، کوشش کرتے ہیں کہ وہ تاکہ اس سائڈ پہ نشے کی سائڈ پہ نہ جائیں. اور دوسرا ہمارا یہ بھی رول ہوتا ہے، ان کو بتاتے ہیں کہ کس طرف ٹیکنالوجی کس طرف جا رہی ہے، آپ کے والدین کس طرح سے آپ پہ انویسٹ کرتے ہیں، کس طرح سے وہ غم زدہ ہوتے ہیں. تو کوشش کرتے ہیں بچوں کو موٹیویٹ کریں تاکہ وہ اپنی زندگی میں سکسیسفل ہوں. مختلف مثالیں دیتے ہیں انہیں ڈفرینٹ قسم جو ریالٹی بیس. ہماری مثالیں جو میں دیتا ہوں وہ ہمیشہ ریالٹی جو ہو چکا ہوتا کسی کے ساتھ، ایسی مثال دیتا ہوں جو ریالٹی بیس ہو. تو ہماری تو یہی کوشش ہے. باقی ماشاءاللہ یہ بچے ہمارے آپ کو پتہ ہی ہے بہت انٹیلیجنٹ ہے آج کے، تو وہ سمجھدار بھی ہیں. تو ہماری کوشش یہی ہے کہ بچوں کو موٹیویٹ کریں کہ اپنے ملک کی بہتری کے لیے کام کریں اور ملک کو جو ہمارا لا اینڈ آرڈر ہے اس کو مینٹین کرنے میں کوشش کریں، کیونکہ یہ ہماری سب کی ذمہ داری ہے کہ ہم نے اپنے ملک کو بہتر کرنا ہے، اس کو برائی سے پاک کرنا ہے، کرپشن فری کرنا ہے. تو اس پہ ہم سب کی ایک ذمہ داری عائد ہوتی ہے. ہم نے اپنی ذمہ داری کو نبھانا ہے. بالکل جیسا کہ ہم نے چوہدری صاحب کی بات سنی، ان کا یہی کہنا تھا کہ نشہ کی عادت سے دور شکریہ رضوان، تفصیلات سے آگاہ کرنے کے لیے. یونیورسٹی آف جھنگ میں اسپورٹس گالا کا انعقاد، مختلف ڈپارٹمنٹس کے طلباء طالبات کی جانب سے کھیلوں میں حصہ لیا گیا. بات کرتے ہیں اویس خان سے. جی اویس. بالکل یونیورسٹی آف جھنگ میں آج اسپورٹس گالا کا انعقاد کیا گیا ہے، جس میں طلباء و طالبات کی بڑی تعداد جو ہے مختلف قسم کی کھیلوں کے اندر جو ہے وہ شریک ہے. اس حوالے سے میرے کیمرہ مین عظیم احمد اگر آپ کو دکھا سکیں تو یہاں پہ بڑے پیمانے پر جو ہے وہ آڈینس موجود ہے، اور خصوصی طور پر جو ہے یہاں پہ موجود جو طالبات ہیں وہ یہاں پہ کھیلنے والی ٹیموں کو جو ہے خاصی حد تک جو ہے پرجوش انداز کے ساتھ جو ہے ان کو بیک اپ کرنے میں جو مصروف نظر آتی ہیں. کرکٹ میچ کا انعقاد کیا گیا، ہینڈ بال کا، اور اس حوالے سے کبڈی کا بھی انعقاد کیا گیا. اس حوالے سے میرے ساتھ یہاں پہ انگلش ٹیم کے ویریس موجود ہیں، ان سے بات کریں گے. آج اسپورٹس گالا کا انعقاد کیا گیا، کیا کہیں گے اس حوالے سے کس طرح کا جوش و خروش؟ میں کہوں گی یہ جو اسپورٹس گالا ہوتا ہے اسٹوڈنٹ لائف اسٹوڈنٹس کے لیے بہت اچھا ہوتا ہے، اور جھنگ یونیورسٹی نے اس کو آرگنائز کیا ہے تو یہ اسٹوڈنٹس کے لیے بہت اچھا ہے. اور جھنگ ہم نے بہت انجوائے کیا ہے جی، اور یہ جھنگ کے لیے بھی بہت اچھا ہے کہ اسٹوڈنٹس آ رہے ہیں اور پارٹ لے رہے ہیں، اور گرلز اینڈ بوائز اکٹھے ہیں، تو اس طرح جھنگ کے لیے بہت اچھا ہے. جھنگ میں بہت بہتری آ رہی ہے، آپ لوگ دیکھ سکتے ہیں بالکل پہلے سے زیادہ جھنگ کتنا پروگریس کر رہا ہے جی. اور ایک منٹ، ان کا کہنا ہے کہ پروگریسو جنگ ہے، اور اس حوالے سے جو ہے خاصی حد تک جو ہے وہ نعرے لگائے جا رہے ہیں. اس کے ساتھ ہی جو ہے وہ اور بھی ٹیمیں جو یہاں پہ موجود ہیں، جو خاص طور پہ جہاں پہ کرکٹ کھیلنے والے جو مختلف ڈپارٹمنٹس کے کھلاڑی ہیں ان کو جو ہے وہ بیک اپ کر رہی ہیں. اس حوالے سے میرے ساتھ یہاں پہ طالبات موجود ہیں، ان سے بات کریں گے. اچھا آپ پہلے بتائیے گا یہاں پہ اسپورٹس گالا کا انعقاد کیا گیا، کیسے دیکھ رہی ہیں ٹیم جو آپ کی کیسے کھیل رہی ہے؟ آج کی ٹیم جو وہ بہت اچھا کھیل رہی ہے، اور ہم اپنے وی سی کا بہت زیادہ شکر گزار ہیں کہ انہوں نے ہمارے لیے اسپورٹ گالا آرگنائز کروایا. جیسا کہ دیکھا جائے تو یونیورسٹی بنے ہوئے 2 سال ہو گئے، 2 سال میں یہ پہلا اسپورٹ گالا ہے، اور ہم اپنے وی سی ساتھ اپنے ڈپارٹمنٹ کو بہت زیادہ اپریشیٹ کرتے ہیں کہ وہ بہت زیادہ میچ ڈپارٹمنٹ آگے جا رہا ہے. تھینک یو سو مچ. اچھا آپ بتائیے گا یہاں پہ آپ کون سی ٹیم کو ریپرزینٹ کر رہی ہیں؟ شکریہ اویس، تفصیلات سے آگاہ کرنے کے لیے. اس کے ساتھ ہی نیوز اسٹوڈیو سب تک کے لیے اتنا.